अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास 10th स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आपकी जो पढ़ाई है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। इस वीडियो में हम जो यूनिट 12 है इम्पोर्टेंस ऑफ लाइफ स्किल्स इंग्लिश की जो न्यू बुक आई है फेडरल बोर्ड में नेशनल बुक फाउंडेशन की, इसकी जो चैप्टर की रीडिंग, इसके SLOs वगैरह जो थे और डिफ़िकल्ट वर्ड्स, उसके अलावा हमने डिफरेंट पैराग्राफ्स को समराइज़ किया था इसकी जो रीडिंग वाली वीडियो थी। तो इस वीडियो में हम इस चैप्टर की जो एक्सरसाइज है, समरी, सेंट्रल आइडिया, थीम वगैरह, उसको डिस्कस आउट करेंगे। इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोस या नोट्स की ज़रूरत हो तो चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। तो आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर जो है स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समरी जो है लेसन की, लाइफ स्किल्स आर इसेंशियल एबिलिटीज़ दैट हेल्प पीपल फेस रियल लाइफ चैलेंजेस कॉन्फिडेंटली एंड रिस्पॉन्सिबली। ज़िंदगी की जो महारतें हैं वो ज़रूरी सलाहियतें हैं जो लोगों को ज़िंदगी के हकीकी मसाइल का एतमाद और ज़िम्मेदारी से सामना करने में मदद देती हैं। दे इंक्लूड कम्युनिकेशन, डिसीजन मेकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड इमोशनल कंट्रोल। तो इसमें राब्ता, फैसला साजी, मसला हल करना और जज्बात पर काबू पाना शामिल हैं। सच स्किल्स प्रिपेयर यूथ फॉर प्रैक्टिकल लाइफ एंड इम्प्रूव देयर पर्सनल ग्रोथ। तो ये जो महारतें हैं नौजवानों को अमली ज़िंदगी के लिए तैयार करती हैं और इनकी ज़ाती तरक्की को जो बेहतर बनाती हैं, पर्सनल ग्रोथ को। स्कूल्स एंड पेरेंट्स शुड फोकस ऑन टीचिंग दी स्किल्स अलॉन्ग विद एकेडमिक्स। तो स्कूलों और वालिदैन को चाहिए कि वो तालीमी मज़ामीन के साथ इन स्किल्स को, इन महारतों को तालीम पर भी तवज्जो दें। दे हेल्प स्टूडेंट्स बिकम कॉन्फिडेंट, रिस्पॉन्सिबल एंड सक्सेसफुल इंडिविजुअल्स। तो ये तलबा को पुरएतमाद, ज़िम्मेदार और कामयाब फ़र्द बनने में मदद देती हैं। सेंट्रल आइडिया जो है लेसन का, द लेसन हाईलाइट्स द नीड फॉर टीचिंग लाइफ स्किल्स टू यंग पीपल। तो ये जो चैप्टर है नौजवानों को ज़िंदगी की महारतें सिखाने की ज़रूरत को उजागर करता है। इट एक्सप्लेन्स दैट एजुकेशन अलोन इज़ नॉट इनफ विदाउट प्रैक्टिकल स्किल्स। तो ये वाज़े करता है कि सिर्फ तालीम काफ़ी नहीं जब तक अमली महारतें हासिल ना हों। लाइफ स्किल्स हेल्प स्टूडेंट्स मैनेज स्ट्रेस, मेक गुड डिसीजंस एंड कम्युनिकेट इफ़ेक्टिवली। तो ज़िंदगी की महारतें तलबा को दबाव संभालने, बेहतर फ़ैसले करने और मौसर अंदाज में गुफ्तगू करने में मदद देती हैं। दे इंश्योर अ बैलेंस्ड एंड सक्सेसफुल लाइफ। तो ये एक मुतवाज़न और कामयाब ज़िंदगी को यकीनी बनाती है। थीम जो है लेसन की, द थीम ऑफ द लेसन इज़ दैट ट्रू एजुकेशन इंक्लूड्स बोथ एकेडमिक नॉलेज एंड लाइफ स्किल्स। तो सबक का जो मौजू है कि हकीकी तालीम में निसाबी इल्म के साथ साथ ज़िंदगी की महारतें भी शामिल हैं। दी स्किल्स बिल्ड इमोशनल स्ट्रेंथ, एम्पैथी एंड डिसीजन मेकिंग पावर। तो ये महारतें जज्बाती मजबूती, हमदर्दी और फैसला साजी की ताकत पैदा करती हैं। A person with life skills become more capable of handling real world problems and living a positive life। तो ज़िंदगी की महारतों वाला जो शख्स है, कोई भी इंसान हकीकी दुनिया के मसाइल से बेहतर तौर पर निमट सकता है और मुस्बत ज़िंदगी गुजार सकता है। प्री रीडिंग क्वेश्चंस जो हैं, तो इसमें क्वेश्चन जो है व्हाट डू यू नो अबाउट लाइफ स्किल्स। इसका आंसर थोड़ा सा बड़ा लिखा है, तो आपके लिए ये जो चैप्टर से पैराग्राफ आता है उसके अंदर से जो क्वेश्चन आते हैं ये उसके लिए भी हेल्पफुल होगा। उसके अलावा जो आप पैराग्राफ को समराइज़ करते हैं ये उसके लिए भी हेल्पफुल है। तो आप इसकी कम हेडिंग्स जो हैं उनको प्रिपेयर कर सकते हैं। मीनिंग ऑफ लाइफ स्किल्स, लाइफ स्किल्स आर इसेंशियल एबिलिटीज़ दैट हेल्प पीपल लिव कॉन्फिडेंटली एंड फेस लाइफ चैलेंजेस इफेक्टिवली। तो ज़िंदगी की महारतें वो ज़रूरी सलाहियतें हैं जो इंसान को पुरएतमाद ज़िंदगी गुजारने और ज़िंदगी के मसाइल का मौसर तरीके से सामना करने में मदद देती हैं। डिसीजन मेकिंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग, दीज स्किल्स एनेबल अस टू थिंक वाइजली, चूज बेटर ऑप्शंस एंड सॉल्व प्रॉब्लम्स कामली। तो ये महारतें हमें समझदारी से सोचने, बेहतर फैसले करने और सुकून के साथ मसाइल हल करने के काबिल बनाती हैं। कम्युनिकेशन एंड इंटरपर्सनल स्किल्स, they teach us how to speak clearly, listen carefully and build healthy
रिलेशनशिप्स, तो ये हमें साफ गोई से बोलना, तवज्जो से सुनना और सेहतमंद जो ताल्लुकात कायम करना सिखाती हैं. सेल्फ अवेयरनेस एंड एम्पैथी, लाइफ स्किल्स हेल्प अस अंडरस्टैंड आवर फीलिंग्स एंड शो केयर एंड रिस्पेक्ट फॉर अदर्स. ज़िंदगी की महारतें हमें अपने जज्बात समझने और दूसरों के एहसासात को ख्याल रखने और एहतराम करने में मदद देती हैं. कॉपिंग एंड स्ट्रेस मैनेजमेंट, दे गाइड अस टू स्टे काम, पॉजिटिव एंड बैलेंस्ड इन डिफ़िकल्ट सिचुएशंस. ये हमें मुश्किल हालात में पुरसकून, मुस्बत और मुतवाज़न रहने की रहनुमाई करती हैं. वाइल रीडिंग क्वेश्चंस जो हैं, इसमें क्वेश्चन 1 जो है, व्हाट मेक्स यंग जनरेशन मोर सक्सेसफुल, नेम सम ऑफ लाइफ स्किल्स मेंशन्ड इन टेक्स्ट. तो कौन सी चीज़ जो है नौजवान नस्ल को ज़्यादा कामयाब बनाती है. तो ये टेक्स्ट जो है ना, मतन, उसमें जिक्र की गई कुछ ज़िंदगी की महारतों के नाम बताने हैं. द यंग जनरेशन बिकम्स मोर सक्सेसफुल when they develop life skills that help them face real life challenges. तो नौजवान नस्ल जो है, जनरेशन, तब ज़्यादा कामयाब होती है जब वो ऐसी ज़िंदगी की महारतें सीखती है जो इन्हें हकीकी ज़िंदगी के मसाइल से निपटने में मदद देती हैं. These include time management, money management, communication and problem solving skills. तो इसमें वक्त की मनसूबाबंदी, माली इंतज़ाम, बातचीत और मसला हल करने की महारतें शामिल हैं. Such skills build confidence and prepare youth for a balanced and successful life. तो ऐसी महारतें जो हैं एतमाद पैदा करती हैं और नौजवानों को मुतवाज़न और कामयाब ज़िंदगी के लिए तैयार करती हैं. Why is it important to teach financial management to young people? नौजवानों को माली इंतज़ाम सिखाना क्यों ज़रूरी है. Teaching financial management helps young people make smart money decision and avoid debt. तो माली इंतज़ाम सिखाने से नौजवान समझदारी से माली फ़ैसले करते हैं और कर्ज जो होते हैं ना, डेप्ट, उससे बचते हैं. इट आल्सो बिल्ड्स कॉन्फिडेंस इन सेविंग, स्पेंडिंग एंड प्लानिंग फॉर द फ्यूचर. तो ये बचत, खर्च और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी में भी एतमाद पैदा करता है. लर्निंग अर्ली प्रिवेंट्स मिस्टेक्स एंड इंश्योर्स फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इन अडल्ट लाइफ. इब्तदाई तौर पर सीखना गलतियों से बचाता है और बालिग ज़िंदगी में माली इस्तेहकाम को यकीनी बनाता है. नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन स्किल्स. बातचीत की महारतों की अहमियत क्या है. Communication skills help people express their thoughts clearly and confidently. तो बातचीत की महारतें लोगों को अपने ख्यालात साफ और एतमाद के साथ जाहिर करने में मदद देती हैं. They promote active listening, respect for others and better understanding. ये दूसरों की बात गौर से सुनने, एहतराम करने और बेहतर समझ पैदा करने को फ़रोग़ देती हैं. Strong communication builds teamwork and healthy relationships in every field of life. मजबूत बातचीत ज़िंदगी के हर शोबे में टीम वर्क और सेहतमंद ताल्लुकात कायम करती है. पोस्ट रीडिंग क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं. Why is it important to leave traditional subjects and include life skills in the curriculum of educational institutions? तो रवायती मज़ामीन को छोड़कर तालीमी इदारों के निसाब में ज़िंदगी की महारतें शामिल करना क्यों ज़रूरी है. Importance of life skills जो हैं, life skills prepare students for real life challenges beyond academics. तो ज़िंदगी की महारतें तलबा को निसाबी तालीम से हटकर हकीकी ज़िंदगी के मसाइल के लिए तैयार करती हैं. Practical benefits, these skills help in managing stress, money and relationships effectively. ये महारतें दबाव, माली मामलात और ताल्लुकात को मौसर तरीके से संभालने में मदद देती हैं. Overall growth, including life skills, build confidence, teamwork and emotional balance. ज़िंदगी की महारतों को शामिल करने से एतमाद, टीम वर्क और जज्बाती तवाज़ुन पैदा होता है. What problems will be faced by educational institutions in implementing programs related to life skills? तो ज़िंदगी की महारतों से मुतालिक प्रोग्राम नाफिज करने में तालीमी इदारों को किन मसाइल का सामना होगा. Lack of trained teachers. Many teachers lack proper training to teach life skills. बेशतर असातिज़ा के पास ज़िंदगी की महारतें पढ़ाने की मुनासिब तरबियत नहीं होती. Time and budget issues. Schools struggle to adjust new subjects in limited time and budgets. स्कूल महदूद वक्त और बजट में नए मज़ामीन शामिल करने में मुश्किल महसूस करते हैं. Difficulty in evaluation. It is hard to measure progress in skills like empathy and decision making. तो हमदर्दी और फैसला साजी जैसी महारतों में ये जो ग्रोथ है उसको जांचना मुश्किल होता है.
एक्सरसाइज में जो रीडिंग एंड क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स का पोर्शन है इसमें जो कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन 1 जो है, राइट डाउन द डेफिनेशन ऑफ लाइफ स्किल्स, जिंदगी की महारतों की तारीफ लिखें. लाइफ स्किल्स आर एबिलिटीज दैट हेल्प पीपल मेक गुड डिसीजंस एंड सॉल्व प्रॉब्लम्स वाइजली. जिंदगी की महारतें वो सलाहियतें हैं जो लोगों को अच्छे फैसले करने और समझदारी से मसाइल हल करने में मदद देती हैं. These skills improve communication, relationships and emotional control. ये महारतें बातचीत, ताल्लुकात और जज्बाती कंट्रोल को बेहतर बनाती हैं. They help individuals live productive and healthy lives. तो ये अफराद को मुफीद और सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने में मदद देती हैं. Give few examples of the life skills. ज़िंदगी की चंद महारतों की मिसालें दें. Important life skills include time management and money management. तो अहम ज़िंदगी की महारतों में जो वक्त को मैनेज करना है और इसके अलावा पैसों को यानी मनी को मैनेज करना शामिल है. अदर एग्जांपल्स आर कम्युनिकेशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड स्ट्रेस मैनेजमेंट. दीगर मिसालों में ना बातचीत जो कम्युनिकेशन है, उसके बाद मसाइल हल करना और दबाव को काबू करना यानी स्ट्रेस मैनेजमेंट जो है, इसकी महारतें शामिल हैं. सेल्फ अवेयरनेस एंड पॉजिटिव थिंकिंग आर आल्सो की स्किल्स. खुद आगाही और मुस्बत सोच जो है ये भी अहम की स्किल्स में शामिल है. उसके बाद व्हाई डू यू थिंक it is important for young people to learn the life skills in the present age. आपके ख्याल में आज के दौर में नौजवानों के लिए ज़िंदगी की महारतें सीखना क्यों ज़रूरी है? Young people face fast changes and tough challenges in modern life. तो नौजवान जदीद ज़िंदगी में तेज़ तब्दीलियों और मुश्किल चैलेंजों का सामना करते हैं. Life skills help them manage stress, relationships एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़. तो ज़िंदगी की महारतें इन्हें दबाव, ताल्लुकात और जिम्मेदारियों को संभालने में मदद देती हैं. These skills prepare them for both personal and professional success. तो ये महारतें इन्हें ज़ाती और पेशा वराना कामयाबी के लिए तैयार करती हैं. What is the reason for high stress level among teenagers? How can it be managed? तो नौजवानों में दबाव की सतह ज़्यादा होने की वजूहात क्या हैं और इसे कैसे काबू किया जा सकता है? Teenagers feel stress due to studies, social pressure and future worries. तो नौजवान जो है तालीम, समाजी दबाव और मुस्तकबिल की फ़िक्रों की वजह से दबाव महसूस करते हैं. They can manage stress through time management and relaxation techniques. तो वक्त की मनसूबाबंदी और आराम की मशकें जो होती हैं ना, रिलैक्सेशन टेक्निक्स जो हैं, उससे दबाव को ना, स्ट्रेस को काबू कर सकते हैं. पॉजिटिव थिंकिंग एंड सीकिंग हेल्प also reduce stress levels. तो मुस्बत सोच और जो हेल्प है ना यानी मदद हासिल करना, ये भी दबाव को कम कर सकता है. How do life skills help individuals in taking the right decisions? तो ज़िंदगी की महारतें जो हैं अफराद को दुरुस्त फैसले करने में कैसे मदद करती हैं? Life skills teach people to think carefully before making decisions. तो ज़िंदगी की महारतें लोगों को फैसला करने से पहले गौर से सोचना सिखाती हैं. They help in weighing pros and cons of every choice. तो ये हर इंतखाब के फ़ायदे और नुकसान को तोलने में यानी डिसाइड करने में मदद देती हैं. This process builds confidence and improve decision making ability. ये अमल एतमाद बढ़ाता है और फैसला करने की सलाहियत को बेहतर बनाता है. नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, is learning life skills helpful in managing finances? Elaborate. तो क्या ज़िंदगी की महारतें सीखना माली मामलात को संभालने में मददगार है? वजाहत करें. Yes, life skills help people budget, save and spend wisely. जी हाँ, ज़िंदगी की महारतें लोगों को बजट बनाने, बचत करने और समझदारी से खर्च करने में मदद देती हैं. They teach how to avoid debt and plan for emergencies. तो ये कर्ज से बचने और हंगामी हालात के लिए ना मनसूबा बंदी जो है, प्लानिंग बनाने का तरीका सिखाती है. Such skills ensure a secure and stable financial future. तो ऐसी महारतें महफूज और मुस्तहकम माली मुस्तकबिल को यकीनी बनाती हैं. Which habit of the highly effective people is described by Steve R. Covey in the text? तो मतन में स्टीफन आर कोवी जो है उनके मुताबिक मुअस्सर लोगों की कौन सी आदत बयान की गई है? Covey's habits seek first to understand then to be understood. कोवी की आदत यह है कि पहले दूसरों को समझने की कोशिश करो ना, फिर खुद समझे जाओ यानी खुद को भी समझ लोगे. तो इट मीन्स लिसनिंग केयरफुली बिफोर एक्सप्रेसिंग योर ओन व्यूज. इसका मतलब है कि अपनी राय देने से पहले गौर से सुनना. दिस हैबिट
builds empathy and improves communication. تو یہ عادت ہمدردی پیدا کرتی ہے اور بات چیت کو بہتر بناتی ہے. نیکسٹ میں ایکسرسائز میں جو ووکیبلری اور گرامر کا پورشن ہے تو اس میں سب آرڈینیٹنگ کنجکشنز جو ہیں ذیلی حروف ربط ہوتے ہیں. یہ تو سب آرڈینیٹنگ کنجکشنز connect two clauses in sentence, one main independent clause and one subordinate dependent clause. تو یہ جو ہیں ربط والے حروف سب آرڈینیٹنگ کنجکشن جو ہیں جملے میں نا دو حصوں کو جوڑتے ہیں. تو اس میں سے ایک جو ہوتا ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے اور دوسرا جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ کلوز. They show the relationship between two clauses like reason, time اور condition. تو یہ دونوں حصوں کے درمیان تعلق ظاہر کرتے ہیں نا, جیسے وجہ, وقت یا کوئی کنڈیشن یا شرط ہو سکتی ہے. تو ایگزامپلز آف سب آرڈینیٹنگ کنجکشن جو ہے جیسے ریزن ہے تو اس کے لیے بیکاز اور سنس یعنی کیونکہ, چونکہ وغیرہ. کمپیریزن کے لیے نا جو ایسے موازنہ کرتے ہیں تو اس میں دین اور ویدر جو ہے یعنی دین کا مطلب بمقابلہ اور ویدر آیا کہ. اس کے بعد جو کنڈیشن ہے نا شرط, اس میں اف اور انلیس یعنی اگر, جب تک نہ. پھر کنسیشن جو ہے رعایت, باوجود. آلدو, ایون دو یعنی اگرچہ حالانکہ. ٹائم کے لیے آفٹر اور بیفور یعنی پہلے اور جب نا, وین بھی اس میں استعمال ہو سکتا ہے. مینر جو ہے اس کے لیے ہاؤ اور لائک. ایگزامپلز اگر ہم اس کو سینٹینسز کے تھرو تھوڑا ریڈ آؤٹ کریں. آئی ول فنش ریڈنگ دس بک آفٹر ایوری ون ہیز گون ہوم. میں یہ کتاب پڑھنا ختم کر لوں گا جب سب گھر چلے جائیں گے. وی کینٹ گو ٹو دا مال بیکاز آور کار بروک ڈاؤن. ہم مال نہیں جا سکتے کیونکہ ہماری گاڑی خراب ہو گئی تھی. دا ٹرین ریچ دا اسٹیشن بیفور دا ٹائم. ٹرین جو تھی وقت سے پہلے اسٹیشن پہنچ گئی. وی وینٹ ٹو آور سیٹس ایز سون ایز دا پروفیسر ارائیوڈ. ہم اپنی نشستوں پر چلے گئے جیسے ہی پروفیسر پہنچے. تو نیچے ایک کوشچن ہے, یہ چوز دا اپروپریٹ کنجکشنز. تو ان میں سے سلیکٹ کرنے کنجکشنز جو ہیں تو ان کو فل آؤٹ کر دیا گیا ہے, ہائی لائٹ بھی کر دیا گیا ہے فل آؤٹ کر کے. ہی اسٹرگلڈ ہارڈ ان ہز بیڈ ڈیز انٹل ہی سکسیڈیڈ. اس نے اپنے برے دنوں میں بہت محنت کی جب تک کہ وہ کامیاب نہیں ہوا. ہی وون مینی ٹرافیز وین ہی واز ینگ. اس نے بہت سی ٹرافیاں جیتیں جب وہ جوان تھا. آئی ایم اسٹیئنگ ان بیکاز اٹ از سنوئنگ آؤٹ سائڈ. میں گھر پر رہ رہا ہوں کیونکہ باہر برف باری ہو رہی ہے. ڈیڈ شی سے اینی تھنگ بیفور شی لیفٹ. کیا اس نے کچھ کہا اس سے پہلے کہ وہ چلی گئی. آلدو اٹ واز ہاٹ ہی واز ویئرنگ اے وارم جیکٹ. اگرچہ گرمی تھی اس نے گرم جیکٹ پہنی ہوئی تھی. نیکسٹ میں جو ایڈورب کلاز کا پورشن ایکسرسائز میں یعنی فعل کی صفت کے جو جملے ہوتے ہیں. این ایڈورب کلاز is a group of words that acts like an adverb. تو یہ ایک فعل کی صفت کا جملہ ہوتا ہے, الفاظ کا نا ایک ایسا مجموعہ جو فعل کی صفت کو یعنی اس کی جو پراپرٹی ہے نا, خوبی, اس کا کام کرتا ہے. It tells us more about a verb, an adjective or another adverb in a sentence. تو یہ ہمیں جملے میں ایڈجیکٹو جو ہے اس کے علاوہ ورب جو ہے اور کسی دوسرے ورب کی صفت کے بارے میں بتاتا ہے. اٹ آنسرز کوسچنز لائک ہاؤ, وین, ویئر, وائی اینڈ انڈر واٹ کنڈیشن. تو یہ ایسے حالات کا جواب دیتا ہے جیسے کیسے, کب, کہاں, کیوں اور کن حالات میں. ایڈورب کلازز یوزلی اسٹارٹ ود اسپیشل ورڈز کالڈ سب آرڈینیٹنگ کنجکشنز لائک وین, بیکاز, اف, آلدو. تو فعل کی صفت کے جملے عام طور پر نا خاص الفاظ سے شروع ہوتے ہیں جنہیں نا یہ تابع ربط کہتے ہیں نا, یعنی سب آرڈینیٹنگ کنجکشنز. تو جس میں یہ وین ہے, بیکاز ہے, اف ہے, آلدو یعنی جب, کیونکہ, اگر, اگرچہ وغیرہ. تو اس کی ریکوائرمنٹس جو ہے نا ایڈورب کلاز کے لیے, سبجیکٹ اینڈ ورب. اٹ مسٹ ہیو اٹس اون سبجیکٹ اینڈ ورب یعنی اس کا اپنا فعل اور فاعل ہونا چاہیے. سب آرڈینیٹنگ کنجکشن جو ہے اٹ اسٹارٹس ود اے سب آرڈینیٹنگ کنجکشن یعنی یہ اسٹارٹ جو ہے اس کا سب آرڈینیٹنگ کنجکشن سے ہونا چاہیے. آنسر اے کوشچن, اٹ آنسرز این ایڈورب کوشچن. وین, وائی, ہاؤ, ویئر. تو سوال کا جواب جو ہے یہ فعل کی صفت سے نا متعلق سوال کا جواب دیتا ہے جیسے کب, کیوں, کیسے, کہاں. اس کی جو ایگزامپلز ہیں, آفٹر دا اسٹارم پاسڈ وی وینٹ آؤٹ سائڈ ٹو سروے دا ڈیمیج. جب طوفان تھم گیا تو ہم نقصان کا جائزہ لینے باہر گئے. ایون اف آئی ٹیک دا ٹرین I still might be late to my appointment. اگرچہ میں ٹرین لوں پھر بھی مجھے اپنی ملاقات کے لیے دیر ہو سکتی ہے.
She stepped confidently across the tightrope if she had done it many times before. وہ اعتماد سے رسی پر چلی جیسے اس نے یہ پہلے کئی بار کیا ہو. نیکسٹ میں فائنڈ آؤٹ کرنا ہے ایڈورب کلازز کو نا. کچھ سینٹینسز گیون ہیں یہاں پہ. تو وین یو ہیڈ فنش یور ورک یو مے گو ہوم. تو جب آپ اپنا کام ختم کر چکے ہوں تو گھر جا سکتے ہیں. تو یہاں پہ ایڈورب کلاز جو ہے وین یو ہیو فنش یور ورک. تو اس کی جو ٹائپ ہے نا کائنڈ, ایڈورب کلاز آف ٹائم ہے یہ. تو یو کین پٹ دا بکس ویئر ایور یو لائک. تو آپ کتابوں جہاں چاہیں رکھ سکتے ہیں. تو اس میں ایڈورب کلاز جو ہے ویئر ایور یو لائک. اور اس کی کائنڈ جو ہے ایڈورب کلاز آف پلیس. I did not buy that watch because it was expensive. میں نے وہ گھڑی نہیں خریدی کیونکہ وہ مہنگی تھی. تو اس میں جو ایڈورب کلاز ہے because it was expensive. تو اس کی جو کائنڈ ہے ایڈورب کلاز آف ریزن. نیکسٹ میں you must go whether you hear from him or not. تو آپ کو جانا ہوگا چاہے آپ کو اس کی خبر ملے یا نہ. تو یہاں پہ ایڈورب کلاز جو ہے whether you hear from him or not. اس کی جو کائنڈ ہے ایڈورب کلاز آف کنسیشن, کنڈیشن بھی ہو سکتی ہے نا. تو نیکسٹ میں since you have apologized we will take no further action against you. چونکہ آپ نے معافی مانگ لی ہے اس لیے ہم آپ کے خلاف مزید کوئی کارروائی نہیں کریں گے. تو یہاں پہ ایڈورب کلاز جو ہے since you have apologized. تو یہاں کائنڈ جو ہے ایڈورب کلاز آف ریزن. اس کے بعد نیکسٹ سینٹینس جو ہے I have not been well since I returned from the hills. میں جب سے پہاڑیوں سے آیا ہوں ٹھیک نہیں ہوں. اس میں جو ایڈورب کلاز ہے since I returned from the hills. اور اس کی کائنڈ جو ہے ایڈورب کلاز آف ٹائم. تو نیکسٹ سینٹینس جو ہے he was so weak that he could not stand. وہ اتنا کمزور تھا کہ کھڑا نہیں ہو سکتا تھا. یہاں پہ جو ایڈورب کلاز ہے that he could not stand. اس کی کائنڈ جو ہے ایڈورب کلاز آف result. اس کے بعد as he was not there I spoke to his mother. جب وہ وہاں نہیں تھا تو میں نے اس کی ماں سے بات کی. تو یہ ایڈورب کلاز جو ہے اس میں as he was not there اور کائنڈ جو ہے ایڈورب کلاز آف ریزن. اس کے بعد میچ دا ٹو کلازز اینڈ میک میننگ فل سینٹینس. تو یہاں پہ یہ جو آئی اور سی والا ہے اس کو میچ کر کے کمپلیٹ سینٹینس بنایا ہے. جیسے آئی ویٹڈ فار مائی فرینڈ انٹل ہی ارائیوڈ. میں نے اپنے دوست کا انتظار کیا جب تک وہ پہنچ نہیں گیا. اسی طرح سیکنڈ والے کو نا اے والے سے میچ کیا ہے. تو اس کا جو کمپلیٹ سینٹینس ہے شی واز سو ٹائرڈ دیٹ شی کوڈ بیئرلی اسٹینڈ. وہ اتنی تھکی ہوئی تھی کہ بمشکل کھڑی ہو پا رہی تھی. تھرڈ والے کو بی سے میچ کیا ہے اور اس کا جو کمپلیٹ سینٹینس ہے ہی وینٹ ٹو دا اسٹور بیفور یو ور اویک. وہ اسٹور پر گیا تھا تمہارے جاگنے سے پہلے. فورتھ والے کو ای والے سے میچ کیا ہے اور اس کا جو کمپلیٹ سینٹینس ہے یو کینٹ گو ٹو دا سینما بیکاز یو ڈیڈنٹ بائی اے ٹکٹ. تم سنیما نہیں جا سکتے کیونکہ تم نے ٹکٹ نہیں خریدا. 5 والے کو ڈی والے سے میچ کرنا ہے اور اس کا جو کمپلیٹ سینٹینس ہے although it was raining the girl went outside without an umbrella. اگرچہ بارش ہو رہی تھی لیکن لڑکی جو تھی چھتری کے بغیر باہر چلی گئی. نیکسٹ میں اورل کمیونیکیشن کا جو پورشن ہے تو یہاں پہ کوشچن تھا prepare an individual presentation on the following. تو یہاں پہ significance of life skill education for youth. اس کے بارے میں نا پریزنٹیشن بنانی ہے. تو یہاں پہ ایک شارٹ پریزنٹیشن لکھی ہے, آپ یہاں سے نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں. اس کے بعد رائٹنگ سکلز میں ایکسرسائز میں جو پریسی رائٹنگ کا پورشن ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا پہلے ڈسکس کرتے ہیں. ویسے یہ اوریجنل ٹیکسٹ جو ہوتی ہے نا یہ ویسے خلاصے کی طرح ہوتی ہے, سمری کی طرح, لیکن 1/3 ہوتی ہے جو اوریجنل ٹیکسٹ ہے اس کا. تو یہاں پہ اس کے بارے میں کچھ جو ڈیٹیل ہے بک میں اس کو تھوڑا سمپلیفائی کر کے آپ کو انڈرسٹینڈنگ کے لیے اس کو تھوڑی سی ڈسکشن اس کے بارے میں کرتے ہیں. کلیئرٹی جو ہوتی ہے وضاحت نا, اپریسنگ should clearly show what the story is about so readers easily understand it. یعنی یہ جو پریسی ہے اس میں یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ جو سٹوری ہے جو کانٹیکسٹ ہے کس بارے میں ہے تاکہ جو ریڈر ہے وہ آسانی سے سمجھ سکے. پھر کریکٹنیس جو ہے درستگی, چیک گرامر پنچویشن اینڈ سینٹینس اسٹرکچر کیئرفلی, کنفرم دیٹ آل نیمز ڈیٹس اینڈ نمبرز آر ایکوریٹ. تو گرامر جو رموز اوقاف ہوتے ہیں اس کے علاوہ جملوں کی جو ساخت ہے اس کو احتیاط سے چیک کریں تاکہ تمام جو نام, تاریخیں اور اعداد وغیرہ ہیں وہ درست ہونے چاہیے. آبجیکٹیوٹی جو ہے غیر جانبداری, رائٹ اونلی فیکٹس فرام دا پیسج, ڈو ناٹ انکلوڈ یور پرسنل اوپینین اور فیلنگ. تو اصل عبارت کی نہ صرف حقائق لکھنے ہیں, اپنی ذاتی رائے یا جذبات اس میں شامل نہیں کرنے. پھر
کنسائزنس جو ہے نا, اختصار. کیپ یور پریسی شارٹ اینڈ اوائڈ یوزنگ ان نیسیسری ورڈز اور ریپیٹیشن. اپنا جو یہ خلاصہ ہے نا پریسی جو ہے اس کو مختصر رکھیں اور غیر ضروری الفاظ یا تکرار سے نا, یعنی بار بار ورڈز کو رپیٹ کرنے سے پرہیز کریں. کوہیرنس, ربط جو ہے. آل سینٹینسز ان دا پریسی شوڈ کنیکٹ اسموتھلی اینڈ میک کمپلیٹ سینس. یعنی یہ جو پریسی ہے اس کے تمام جملے آپس میں ربط ہونا چاہیے اس میں, اور وہ مکمل معنی دیتے ہوں. تو یہ جو چھوٹی سی ڈسکشن ہم نے کی ہے, اس کی جو سمری ہے نا, A good précis is short, clear, correct, factual and well connected. It gives the main idea of the passage in an essay and organized way. تو اچھی جو پریسی ہے مختصر, واضح, درست, حقائق پر مبنی اور مربوط ہوتی ہے. تو یہ عبارت کے مرکزی خیال کو آسان اور منظم انداز میں نا بیان کرتی ہے. نیکسٹ میں پریسی سے ریلیٹڈ ہی کوشچن ہے کہ پریسی لکھنی ہے. لاسٹ 2 پیراگراف جو ہیں جو ٹیکسٹ کی نا, یہ جو لیسن ہے, تو ساتھ میں اس نے کچھ ہنٹس بھی دی ہوئی ہیں کہ ان کو فالو کرنا ہے. تو اس کے مطابق نا یہاں پریسی جو ہے یہ لکھ دی گئی ہے, تو آپ اس کو ضرورت کے مطابق نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں. ویسے ہم نے چیپٹر کو نا ڈیٹیل سے لاسٹ ویڈیو میں ڈسکس آؤٹ کیا ہوا ہے. اس کے بعد لاسٹ میں ہے کہ رائٹ نیریٹو ایسے, تو مائی ٹیم ورک سٹوری, اس کے اوپر ایسے لکھنا ہے. تو یہ بھی یہاں پہ پرووائڈ کر دیا گیا ہے, آپ یہاں سے ضرورت کے مطابق نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں. امید ہے یہ لیکچر, یہ ویڈیو اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے. اگر کوئی کویسچن یا سجیشنز ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں. اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے. اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی پلے لسٹ کا لنک دیا گیا ہے. انجم رہبر جی کے چند اشعار سے ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. محبتوں کا سلیقہ سکھا دیا میں نے, تیرے بغیر جی کر دکھا دیا میں نے. بچھڑنا ملنا تو قسمت کی بات ہے, لیکن دعائیں دے تجھے شاعر بنا دیا میں نے. جہاں سجا کے میں نے رکھی تھی تیری تصویریں, اب اس مکان میں تالا لگا دیا میں نے. جو تیری یاد دلاتا تھا چہچہاتا تھا, منڈیر سے وہ پرندہ اڑا دیا میں نے. یہ میرے شعر نہیں میرے زخم ہیں انجم, غزل کے نام پہ کیا کیا سنا دیا میں نے. یہ ابھی اور ہنسی اور سہانا ہوگا, نہ ہوا ہے نہ کبھی پیار پرانا ہوگا. ہے تعلق تو انا چھوڑنی ہوگی ایک دن, تجھ سے روٹھی ہوں تجھے آ کے منانا ہوگا. ہے کوئی اور نظر میں تو اجازت ہے تجھے, شرط اتنی ہے مجھے شادی میں بلانا ہوگا. آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے. ہیو اے نائس ٹائم.